हेलो एंड वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख। आज प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की वापसी, अदालती अहकामात और नून लीग की जानिब से जो मौक़िफ़ अपनाया जा रहा है, दोनों की रोशनी में अपने तज्ज़ियाकारों की राय जानेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे आज पूरा दिन, बल्कि गुज़श्ता रात से ही जो पंजाब में सूरत हाल डेवलप हो रही थी वो, और इसका ड्रॉप सीन ये हुआ है कि पंजाब में 5वें IG पुलिस को तब्दील कर दिया गया है। जनाब CCPO लाहौर से इख्तलाफात पर IG पंजाब शोएब दस्तगीर को ओहदे से हटाया गया है। गुज़श्ता रोज़ इंस्पेक्टर जनरल पुलिस पंजाब शोएब दस्तगीर और नए तैनात होने वाले CCPO उमर शेख के दरमियान इख्तलाफात की कुछ खबरें सामने आई थी। मुबैना तौर पर CCPO लाहौर ने एक इजलास के दौरान, जो कि कहा जा रहा है कि उनका चार्ज टेकिंग इजलास था, इस दौरान अपने जो मातहत अफसरान थे उनको IG पंजाब के किसी भी हुक्म पर अमल दरामद से पहले उनके इल्म में लाने की हिदायत की। अब जब IG साहब को इसका इल्म हुआ कि इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं और ये सब हुआ है, तो उन्होंने वज़ीर आला की से शिकायत की इस मामले की सारे, और अपना मौक़िफ़ पेश किया कि एक डिसिप्लिन्ड फोर्स में IG से मुतल्लिक ऐसे अल्फाज सरीहन मिसकॉन्डक्ट हैं। IG ने इस तमाम तर सूरत हाल पर यह मुतालबा किया कि या तो CCPO का तबादला किया जाए या फिर वो अपने ओहदे से दस्तबरदार हो जाएंगे। वज़ीर आला ने IG पंजाब शोएब दस्तगीर से मुलाकात की और उसके बाद IG पंजाब को तब्दील कर दिया गया। अब इस खबर के मुख्तलिफ महरकात हैं, मुख्तलिफ पहलू सामने आ रहे हैं जिस पर हम बात भी करेंगे, अपने तज्ज़ियाकारों की राय भी जानेंगे। इनमें से एक पहलू ये भी है कि CCPO लाहौर साहब जो हैं वो कहा जा रहा है कि एक सियासी तैनाती हैं। अब इसमें कितनी सदाकत है, इनसाइट शेयर करेंगे, जानेंगे बल्कि अपने एनालिस्ट से कि वो क्या समझते हैं। लेकिन बहरहाल पंजाब जैसे अहम सूबे में ब्यूरोक्रेसी में तब्दीलियाँ, तबादले और 2 साल के दौरान 5 IG पुलिस तब्दील हो जाना बड़ी गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा हो जाती है, खासकर लॉ एंड ऑर्डर से मुतल्लिक। तो सवाल इस पर हमने आज का कुछ यूँ रखा है अपने एनालिस्ट के लिए कि पंजाब में हर चंद महीनों बाद पुलिस और ब्यूरोक्रेसी में एक के बाद दीगर इस किस्म के मसाइल सामने आने की वजह क्या है। ओपन ऑप्शन है सबके पास, और पैनल पर आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं हसन निसार साहब, मजहर अब्बास साहब, इरशाद भट्टी साहब, बाबर सत्तार साहब और मुनीब फारूक भी साथ देंगे। मुनीब फारूक साहब, आपसे आगाज़ करते हैं, आपके पास इंसाइट भी है इससे मुतल्लिक, पूरा दिन हमारी आपसे गुफ्तगू भी होती रही। सबसे पहले तो ये बताइएगा, ये जो मामला बना है पूरा का पूरा, बड़ी अजीब सी सूरत हाल है। एक जो जूनियर अफसर है उससे मुतल्लिक कंट्रोवर्सी सामने आती है और फिर सीनियर अफसर को तब्दील कर दिया जाता है। चले हम बेनिफिट ऑफ डाउट भी दे देते हैं, लेकिन क्या तहकीकात हुई हैं इस मामले की कि एक्चुअली हुआ क्या था? तहकीकात ही तो नहीं हुई जिसकी वजह से सारा इशू बना। सबसे पहले फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट आई वुड से, देखिए ये सूबाई चीफ एग्जीक्यूटिव का यानी वज़ीर आला पंजाब का इस्तेहकाक है कि वो किसी को CCPO लाहौर तैनात करें, ये उनका बिल्कुल राइट है, वो बिल्कुल तैनात करें। अगर किसी कोई असूल वाला आदमी है और उसने बाकायदा तौर पर इस मामले में चलना है तो वो जो प्रोविंशियल पुलिस ऑफिसर है यानी IG पंजाब, उसको कंसल्ट करेगा कि मैं फ़लाने अफसर को लगाना चाहता हूँ, आपकी क्या राय है, या वो ये अफसर मौजूद हैं, इनकी जगह ये फ़लाना अफसर लग रहा है। तो ज़ाहिर बात है वो एक अपना ओपिनियन देंगे IG पंजाब, क्योंकि वो फोर्स कमांड कर रहे हैं। अब उनका ओपिनियन बाइंडिंग नहीं है वज़ीर आला के ऊपर, मशावरत ज़रूर है लेकिन बाइंडिंग नहीं है, वज़ीर आला पंजाब लगा सकते हैं। यहाँ इशू ये है कि बेशक जब शोएब दस्तगीर साहब से पूछा गया होगा उमर शेख साहब के बारे में कि इनको CCPO लाहौर लगाया जा रहा है, अगर पूछा गया तो उन्होंने बिल्कुल कहा होगा कि जी ना लगाएं, या ये अच्छी शोहरत के नहीं है, मतलब वगैरह वगैरह कोई भी बात की होगी। तो लेकिन IG का सूबाई चीफ एग्जीक्यूटिव का जो वज़ीर आला का इख्तियार था, उन्होंने लगा दिया उन्हें CCPO लाहौर, फ़ाइन, यहाँ तक तो बात ठीक है। और ये गालिबन बुध को ही IG के पास गए और उन्होंने कहा जी मैं चार्ज ले लूँ, मुझे लगा दिया गया है, तो उन्होंने कहा भी ले लें, ठीक है, जो भी बात इनकी अफसरान की आपस में हुई होगी। अब उसके बाद उसी रोज़ या अगले दिन जुमेरात को अफसरों से खिताब करते हुए नए CCPO लाहौर ने जो बातें की हैं और जो अलाउ मी टू से जिसका शायद कोई मौजूद होगा, मवाद भी मौजूद होगा, कंटेंट्स भी मौजूद होंगे, मदरजात भी मौजूद होंगे, गवाहान भी मौजूद होंगे, उनकी मौजूदगी में जो बात की है वो सिर्फ इख्तियार ये नहीं है कि जी आपने IG की बात नहीं सुननी और मैं CCPO लाहौर हूँ, मेरी बात सुननी है या समथिंग लाइक दैट। इससे आगे बातें हैं जो कि बड़ी डैमनिंग है, इनसबॉर्डिनेशन है, मिसकॉन्डक्ट है कि आप अपने अफसर के खिलाफ ओपन, या तो ना कि आप बिहाइंड क्लोज डोर अपने किसी दोस्त से बात करें, दैट इज समथिंग एल्स। आप बाकी जो अपने जूनियर्स हैं जो डायरेक्टली इन कमांड आपके भी हैं, और अगर चेन ऑफ कमांड फॉलो की जाए तो IG पंजाब की चेन ऑफ कमांड के नीचे भी आते हैं, आप उनको सामने सब क्या कहा गया, थोड़ा सा शेयर कीजिए हमसे। देखिए उसमें कुछ बातें जो हैं वो
میں چاہوں گا کہ وہ آج رات کو آپ کو انشاءاللہ بتائیں گے پروگرام میں آپس کی بات میں، لیکن کچھ باتیں میں یہ ضرور کہہ دیتا ہوں کہ صرف آئی جی پنجاب کی حد تک بریکنگ ہمیں بھی دے دیں، کچھ صرف آئی جی پنجاب کے ساتھ اختیار کا جنگ نہیں تھا، وہ کچھ اور باتیں بھی تھیں ان کے آئی جی پنجاب کی جو شاید طریقہ کار ہے اس حوالے سے بھی کچھ باتیں تھیں. 2 اور افسران تھے جن کا ذکر کیا گیا اور ان کے بارے میں پھر نازیبہ الفاظ بھی استعمال کیے گئے. یہ عمر شیخ صاحب سے منسوب یہ باتیں ہیں جو کہ انہوں نے اپنے سب آرڈینیٹس کے سامنے کی. اس کا ظاہری بات ہے پتہ آئی جی پنجاب یعنی فارمر آئی جی پنجاب شعیب دستگیر صاحب کو چل گیا. انہوں نے پھر یہ معاملہ پرائم منسٹر صاحب کے آفس کے ساتھ یا پرائم منسٹر کے ساتھ بھی اٹھایا. پرائم منسٹر نے انہیں بات سنی بھی اور شاید افرمیٹو بھی تھے، لیکن انہوں نے یہی کہا کہ بھئی آپ آئی جی اپنے چیف منسٹر سے رابطہ کریں، ان سے بات کریں. انہوں نے کام چھوڑ دیا، یہ نہیں 1 دن یا 2 دن دفتر گئے. پھر چیف منسٹر صاحب سے ان کی بات ہوئی. چیف منسٹر صاحب کو انہوں نے کہا جی کہ آپ نے لگا دیا، یہ تو اب ایشو ہی نہیں ہے، ایشو تو اس شخص کی مس کنڈکٹ کا ہے، آپ اس پہ انکوائری کریں. اگر وہ آپ کو لگتا ہے کچھ انکوائری میں نہیں ہے، ڈپارٹمنٹل انکوائری ہو جائے، کچھ ہو جائے. اگر نہیں ہے کچھ تو فیئر انف آپ انہیں دوبارہ سی سی پی او لاہور لگا دیں، انہیں کنٹینیو کرنے دیں، بٹ اس کو انویسٹیگیٹ تو کریں. یہ فورس کے لیے اچھا نہیں ہے، وی آر ڈسپلن فورس. جی ہاں، تو وہ شاید ان کی اس درخواست کے اوپر کوئی خاطر خواہ کان، بلکہ خاطر خواہ کیا بالکل ہی کان نہیں دھرے گئے. اور جو چیف منسٹر صاحب ہیں، مجھے I have reasons, I would say some reasons to believe کہ یہ صرف جو نئے سی سی پی او لاہور ہیں ان کو لگانے کا فیصلہ صرف سی ایم پنجاب کا نہیں تھا. اس میں کچھ اور لوگ بھی شامل ہوں گے، ممکن ہے کچھ اور لوگوں کی سفارش یا ریکمنڈیشن بھی ہو. لیکن فیکٹ آف دا میٹر یہ ہے کہ اس وقت جو سی سی پی او لاہور ہیں وہ اس مس کنڈکٹ کے بعد بھی، ایلیجڈ مس کنڈکٹ ہم کہہ دیتے ہیں، اس کے بعد بھی اپنے عہدے پر موجود ہیں، بغیر کسی انکوائری کے موجود ہیں. اور جس آئی جی کو پرائم منسٹر صاحب نے بڑی تعریفوں کے بعد لگایا اور اسی سال جنوری میں کہا جی کہ انہوں نے بڑا زبردست ڈیلیور کیا ہے، آج ان کو صرف اس بات پہ جی کہ آپ نے ان کی ریٹائرمنٹ میں شاید 4-5 مہینے بچے تھے، وہ بھی بات چھوڑ دیں. وہ ڈیلیور کر رہے ہیں، زبردست کام ہو رہا ہے، ٹھیک ہے جو بھی وہ کر رہے ہیں. ہر آفیسر کے اندر کچھ خامیاں کچھ خوبیاں ہوتی ہیں، لیکن آنریبل آدمی تھے تو آپ نے انہیں نکال دیا، کوئی ایشو نہیں ہے. ابھی کچھ دن پہلے میں نے انٹرویو کیا وزیر اعلیٰ پنجاب کا، کوئی ایسی بات ہو یا کوئی خبر ہوتی تو ظاہری بات ہے پوچھا جاتا کہ یہ آپ کو نئے آئی جی کی تبدیلی کی باتیں شروع ہو گئی ہیں، این آئی جی کی تبدیلی کی باتیں شروع ہو گئی ہیں. ایسا تو کچھ نہیں تھا اس وقت. سو جو کچھ بھی ہوا ہے یہ پچھلے 4 یا 5 دنوں کے اندر ہوا ہے. لیکن آپ اس تبدیلی سرکار اور اس نئی تبدیلی کی آپ اس کی ساخت دیکھیے کہ یہ تو پرانا پاکستان جو تھا اس کی بنیادیں تو شاید اس سے بھی زیادہ کمزور ہیں کہ یہ تو ایک پرنسپل سٹانس ہے ایک آفیسر کا، اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکے اور اس افسر کو جانا پڑا. اور جس افسر نے مس کانڈکٹ کیا ہے وہ تو بوسٹ کرے گا کہ بھائی میرا قلعہ اتنا تگڑا ہے گا کہ میں آئی جی نو پٹا دیتا ہے. انہیں بڑا زور لایا ہے، پہلے انہیں مینوں لگن نہیں سی دیتا، پھر بھی میں لگ گیا، دیکھو میری سفارش کی نہیں تگڑی. عام سوال ہے، ایک ڈسپلن فورس میں کیا ایسا پیغام جائے گا افسران کو؟ بھٹی صاحب کی طرف سے گفتگو لے کے چلتے ہیں. بھٹی صاحب، کیونکہ آج اس طرح کی خبریں بھی چل رہی تھیں کہ وزیر اعظم صاحب بڑے ناراض ہوئے جب ان کو یہ واقعے کا پتہ چلا، تو کیا چل رہا ہے؟ یہ بھی امکان ظاہر کیا جا رہا تھا کہ وزیر اعظم صاحب نے شاید ہٹانے کا باقاعدہ فیصلہ لیا. تو کیا چل رہا ہے؟ وفاق سے وزیر اعلیٰ صاحب کو کہا گیا کہ جی بس اب آئی جی صاحب کو نہیں اور کنٹینیو کروانا؟ دیکھیے میڈم شیخ، پہلی بات تو آپ کے سوال کا نصابی کتابی جواب کہ یہ ہو کیوں رہا ہے، 5 آئی جی، 2 سی سی پی او لاہور اور کتنے سیکٹریز، اور ہائر ایجوکیشن کے تو 12 سیکٹری بدل چکے ہیں، اور پتہ نہیں چیف سیکٹری 5 اور پتہ نہیں کیا کیا. وجہ ہے جب کمزور اور بونوں کو اعلیٰ عہدوں پر بٹھا دینا. لیکن اس سے بھی بڑی وجہ ہے وہ اصلاحات نہ کرنا، پولیس اصلاحات نہ کر پانا جس کا آپ کا وعدہ تھا. اور یہ جو بیوروکریسی کے جھکڑ چلتے ہیں اور اس کی مین وجہ اصلاحات نہ ہونا. اور اصلاحات پر ایک میں بات آگے بڑھانے سے پہلے بتا دوں کہ 2 سال اندر کی خبر ہے کہ 2 سال عشرت حسین اور ارباب شہزاد صاحب اصلاحات کر کے اتنے تھک گئے تھے کہ اب یہ پچھلی کیبنٹ میٹنگ میں شفقت محمود صاحب کے سر پر یہ ذمہ داری دے دی گئی ہے کہ اب اصلاحات آپ کریں. 2 سال بعد
अच्छा, और मुनीब साहब ने कहा कि इस शोएब दस्तगीर साहब की बड़ी तारीफ किया करते थे सारे लोग। भाईजान एक नासिर दुरानी होते थे जो केपी के मॉडल के खालिक थे, जो पोस्टर बॉय थे और जिनका नाम सारा बेचकर आपने हमें इंतखाबात में दिया था। चाय की प्याली नहीं पूछी किसी ने उनकी, चाय की प्याली, कि जब वो जाने लगे तो प्राइम मिनिस्टर चाय की प्याली पिला दें। और दूसरी बात यह कि जब आप बुनियादी वर्क नहीं करते और जब नासिर दुरानी साहब जैसे लोग चले जाते हैं तो फिर कसूर का SHO वज़ीर आज़म को लगाना पड़ता है, सारी पोस्टिंग तबादले वज़ीर आज़म को करने पड़ते हैं, सानिया साहिवाल के मुलज़म छूट जाते हैं, सानिया मॉडल टाउन जो है वो भूल जाता है और 5 IG बदले जाते हैं। अब आ जाएं ये जो इस मौजू पर। IG पंजाब शोएब दस्तगीर साहब बिलाशुबा ईमानदार आदमी, प्रोफेशनल अफसर थे। इनकी ईमानदारी और प्रोफेशनलिज्म पर किसी को कोई शक नहीं। शेख मोहम्मद उमर, मैडम शेख मोहम्मद उमर, आप भी शेख वो भी शेख। शेख मुल्क में हो या मुल्क से बाहर हो, ताकतवर इतना होता है कि उसकी माननी पड़ती है, शेख मुल्क के अंदर हो या बाहर हो। अच्छा। और शेख उमर हो या शेख उमर हो या शेख रशीद हो, अकेले होकर भी बहुत सौ पे वो भारी होता है। अब मैडम शेख मोहम्मद उमर के हामी भी हैं, मुखालिफ भी हैं पुलिस में। शेख उमर फार्मूला है चोर नहीं चोर की माँ को पकड़ो, मतलब चोर को नहीं, जो चोरी करवा रहा है उसको पकड़ो। अपनी खामियों खूबियों के साथ वो कमाल का अफसर है, यानी जहाँ जहाँ गया है उसने डिलीवर किया है, इसमें कोई शक नहीं। अच्छा, ग्रेड 20 से 21 का प्रमोशन बोर्ड होता है, ग्रेड 20 से 21 का प्रमोशन बोर्ड होता है और शेख मोहम्मद उमर का केस आता है। शोएब दस्तगीर साहब उसको कैटेगरी C में रखते हैं और मुखालफत करते हैं कि इसको नहीं प्रमोट होना चाहिए, और वो इस वजह से प्रमोट नहीं होते और सुपरसीड हो जाते हैं। अच्छा, ये यहाँ ये भी याद रहे कि वो जब RPO साउथ पंजाब DG खान में थे, इन्हें वहाँ सब सरदारों MPAs MNAs ने बदलवाया था बुजदार साहब के पास आकर, क्योंकि ये किसी के नहीं सुनते थे ना सिफारिश मानते थे, USD थे। अच्छा, इसके बाद अब कहानी कुछ इस तरह मुबैना तौर पर है कि इस जो इनको लगाने के पीछे शहजाद अकबर साहब हैं, हमारे साहब के जो मशीर हैं, शहजाद अकबर साहब ने ये इनको लगवाया। और हाँ जी। अच्छा। और उन्होंने लगवाया, और इसमें जो लाहौर पुलिस का जो हाल हो चुका था, स्पेशली मरियम नवाज की वो जो पथराव और उसके बाद और बाकी सारा, उसके बाद जो था वो लाहौर पुलिस को एक तगड़ा सा अफसर चाहिए था, तो ये लगवाया। अच्छा, अब IG इसमें कोई शक नहीं कि IG साहब को पूछना चाहिए था, क्योंकि वो IG थे, उनसे पूछना चाहिए था। IG साहब से बिल्कुल नहीं पूछा गया, बिल्कुल भी नहीं पूछा गया। और फिर जब वो पहली मीटिंग में गए तो उन्होंने कहा कि बाकी सारी बातें घड़ी घड़ाई बातें हैं, सुनी सुनाई बातें हैं, आगे पहुंचाई हुई बातें हैं, बहुत सारी इजाफी शुदा बातें हैं। जो मेन था, उन्होंने कहा कि जिसने मुझे कैटेगरी C में रखा था, प्रमोट नहीं होने दिया था, मैं उसकी मर्जी के खिलाफ लाहौर में लग गया हूं, मैं उसको जवाब दे नहीं हूं, मैं वजीर आला को जवाब दे हूं और प्राइम मिनिस्टर को जवाब दे हूं। उसके बाद ये जब ये IG साहब तक पहुंची तो IG साहब ने उसी वक्त दफ्तर से उठे, दफ्तर का बाइकआउट किया, सिविल कपड़े पहने, इस्लामाबाद आए, वजीर आजम से राब्ता किया, वजीर आजम को सारी बात बताई। उसके बाद वजीर आजम साहब ने बात नहीं मानी, ये उस्मान बुजदार साहब से मिले, उनसे पूरी बात की, उनको किस्सा सुनाया, उन्होंने भी नहीं माना, और उसके बाद आज इनको तब्दील कर दिया गया। अब मैडम शेख, इसमें 2-3 बातें हैं, बिलाशुबा IG साहब से पूछना चाहिए था, लेकिन ये इसको एक रंग देना, एक रंग देना कि अल्लाह के फजल से कि IG साहब जो हैं वो फरिश्ता सिफत इंसान थे और सारा कुछ उनके पूछना चाहिए था, और सारा कुछ अगर उनकी मर्जी के खिलाफ कोई बंदा लग जाए और अगर उस बहुत सारी बातें। अच्छा, इसके बाद शेख उमर ने व्हाट्सएप मैसेज किया IG साहब को
کہ مجھے ایک مرتبہ ملنے کا موقع دیں, میں معافی چاہتا ہوں جو کچھ باتیں ایسی ہیں جو نئی سیاق و سباق سے ہٹ کر بیان کی گئی ہیں, میں ملنا چاہتا ہوں آپ کو, مجھے ایک موقع دیں بولنے کا. آئی جی صاحب نہیں ملے, آئی جی صاحب نے کہا نا جو تم نے باتیں کر دی, کیونکہ پہلے بھی پرموٹ نہیں ہونے دیا تھا, اس کے بعد یہ ایک ذہن میں تھا کہ یہ برا افسر ہے, فلانا افسر ہے, تو نہیں ملے. انہوں نے کہا مجھے ایک صفائی کا موقع دے دیں, نہیں ملے. اس کے بعد نہیں ملے, بلکہ وہ آ کے اسلام آباد اور لاہور کرنے کے بعد, اور پھر جب پرائم منسٹر صاحب نے سنا کہ نہ وہ مل رہے ہیں, نہ وہ ہمارا حکم مان رہے ہیں, نہ وہ کچھ کر رہے ہیں, تو اس پہ اب اتنا فرشتہ صفت, ایک طرف اتنا بھی نہیں ہے کہ شیطان آ گیا, وہ سی سی پی او لگ گیا, دوسری طرف ایک فرشتہ بیٹھا ہوا تھا اور یہ ہو گیا. حکومت جن کی ہے وہ بدل سکتے ہیں, وہ کر سکتے ہیں, وہ نہیں کر سکتے, وہ ان کی مرضی. اخلاقی طور پر آئی جی کو اعتماد میں لینا چاہیے تھا, لیکن چونکہ آئی جی شروع سے ہی شیخ عمر اور ان سارے معاملے پہ ایک رائے رکھتے تھے, اس وجہ سے. اور جب سی سی پی او آنے لگے تھے, اس وقت بھی جو پولیس کا ان کا مقابلہ چل رہا تھا, اس نے بڑی کمرشل میڈیا پہ کہ ان کو نہ آنے دیا جائے. اچھا بھٹی صاحب, آپ کا وہ جو پوائنٹ ہے نا کہ جہاں جہاں یہ پہلے رہ چکے ہیں سی سی پی او صاحب, کمال کیا انہوں نے, یہ میں منیف فاروق صاحب کے پاس دوبارہ لے کے جاؤں گی, کیونکہ کچھ اس سے متعلق میرے پاس متضاد اطلاعات ہیں. حسن نثار صاحب پلیز. دیکھیں علینا, میں کیونکہ میرا شعبہ نہیں, مجھے دلچسپی نہیں ہوتی اس طرح کے کاموں سے, لیکن ایک بات میں آپ کو بتاؤں جی بیک گراؤنڈ کو علیحدہ رکھتے ہوئے کہ اٹ از بیسیکلی اے ویری گڈ نیوز فار پنجاب. پر انتخاب ممکن نہیں ان حالات میں. انعام غنی سے یہاں صورتحال کو اتنی حوصلہ افزا نہیں تھی. لاہور میں چوریاں, ڈکیتیاں, یہ اخباروں میں چھپ چکا ہے, باقی چھوڑیں آپ. اچھا بالکل. انعام غنی, میں پرسنلی یہ میں نے لوگوں سے سنا ہے یہ, اور یہ پتہ نہیں ساؤتھ پنجاب میں ایڈیشنل آئی جی تھے یا سم تھنگ, میں ایکسٹریملی ویل ریپورٹڈ آدمی, تو دیٹس اے گڈ نیوز. یہاں کے حالات خراب تھے اور یہ مسلسل اخباروں میں چھپتا رہا ہے. خیر نہیں, ہاں, اور نہیں یہاں کی میں بات کر رہا ہوں. میرا خیال ہے کہ ان حالات میں اس سے بہتر انتخاب نہیں تھا. اچھی خبر سے شروع کرتے ہیں. اچھا رہ گیا آپ کا یہ کہنا کہ اتنے عرصے میں 5 آئی جیز اور کی تبدیلی اور ایسی دیگر تبدیلیاں جن کی طرف بھٹی صاحب نے بھی اشارہ کیا ہے, اس کی وجہ پوچھی ہے نا آپ نے, تو اس کی وجہ ہے عجلت پسندی, کم سے کم ٹائم میں زیادہ سے زیادہ کو توپ چلانے کا شوق, وداؤٹ ریئلائزنگ کہ آپ کے ارد گرد مٹیریل جو ہے وہ کس قسم کا ہے. ٹھیک ہے, بے سمتی, لیک آف ڈائریکشن ہے, بے سمجھی ہے, کنفیوژن ہے, and there are too many cooks. Systems are not being followed at all. کوئی ترتیب, کوئی سلیقہ, کوئی تنظیم ہے ہی نہیں. ہم جیسے بدنصیب ملکوں میں اس طرح کے واقعات معمولات بن گئے ہیں. مہذب ملکوں میں ایسے نہیں ہوتا. کہتے ہیں گورنمنٹ مشینری, اٹ آپریٹس لائک اے مشین. آپ نے ایک دفعہ آن کر دیا ہے, مشین چل رہی ہے, وہ اپنے طور پہ چل رہی ہے. یہاں یہ بھی آ گیا, وہ بھی گھس گیا, یہ تماشا ہے. یہ بے سمتی ہے, بے سمجھی ہے, کنفیوژن ہے, لیک آف میچورٹی ہے, ٹو مینی کوکس, اور خود غرضیاں بے شمار. بنا غرق ہو جائے چاہے صوبے کا, بندے کا, شہر کا, یہ میرا پھپھا لا دے, میرا چاچا لا دے, میرا ماما واڑ دے, یہ ایٹیٹیوڈ ہے. یہ وجوہات ہیں. اور صرف اس پرٹیکولر کیس میں نہیں, یا جو باقی تبدیلیاں ہوئی, جی 5 آئی جی ہو گئے تو 15 ہو گئے, یا باقی محکمے میں یہ ہو گیا, ہمارا اوور آل رویہ اس کا کوئی سر پیر ہے نہیں ہے. اسی طرح ہوتا ہے, ریکمنڈیشن, کوئی ادھر سے گھس گیا, کوئی ادھر سے آ گیا, کوئی ادھر سے بول پڑا, ختم ہوئی بات. تبھی آ کے بڑھ کے ماری ہوں گی نا کہ میں تو اس کی مرضی کے خلاف آ گیا ہوں. رویہ ہی نہیں ٹھیک, کوئی سسٹم ہی نہیں ہے. جو آتا ہے وہ اپنا دیاری شاڑی لگا جاتا ہے. بس میں ٹاپ کی بات کر رہا ہوں, میں بین لوگوں کی, میں پیادوں کی بات نہیں کر رہا. یہ وجوہات ہیں, اور کیا ہے, یہ جگہ جگہ کرونا ہے. آپ ایریگیشن میں جا کے دیکھ لو, وہاں ایک اور طرح کا تماشا ہے. ایجوکیشن کا اتنا بڑا پنجاب کا سکینڈل آ رہا ہے, کتنے ارب روپیہ باہر سے آیا, بچوں کے لیے آیا. وہ پی ایچ ڈی کی سمجھ میں نہ آئے کتابیں, وہ 2-3 پبلشرز کو اوبلائج کر رہے ہیں. 3 ارب روپیہ باہر سے خیرات میں آیا. اس کا جو دھول اڑ رہی ہے, میں I'm going to write about it. یہاں ہر جگہ یہ حال ہے, نیا کام نہیں ہوا.
جی پلیز، آئی ایم سوری میں زیادہ نہیں بالکل درست حسن صاحب، یہی جو آپ نے سب کچھ پوائنٹ آؤٹ کیا ہے، عجلت پسندی اور دیگر مسائل، ان کے اوپر بات کریں گے. یہ اس کیوس سے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کتنی متاثر ہو رہی ہے. مظہر عباس صاحب اور بابر ستار صاحب کو شامل گفتگو کریں گے، لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. جی آج پنجاب میں ڈیولپ ہونے والی صورتحال پر ہم بات کر رہے ہیں. گو کہ نئے آئی جی پنجاب انعام غنی صاحب تعینات ہو گئے ہیں، لیکن شعیب دستگیر صاحب کو ہٹایا گیا. سی سی پی او لاہور کے ساتھ بننے والا سارا معاملہ، وہ چپ کلیش کیوں ہوا، کیسے ہوا، اس پہ گفتگو کر رہے ہیں. اور 2 سال کے عرصے میں 5 آئی جی پنجاب کا تبادلہ، یہ کتنا بڑا سوالیہ نشان ہے؟ کیا پیغام جاتا ہے؟ بابر صاحب آپ سے یہی سوال. علینا، میں تو ذاتی طور پہ نہ پچھلے پی سی او کو جانتا تھا، نہ انہیں جو لگ رہے ہیں انہیں جانتا ہوں، نہ سی سی پی او کو جانتا ہوں. سو میرے پاس انفارچونیٹلی کوئی انٹرسٹنگ سٹوری نہیں ہے آپ کو بتانے کے لیے، لیکن میں 2 باتیں ذہن میں آتی ہیں. دیکھیے، پنجاب میں پیٹرنیج کی پالیٹکس تو رہی ہے، جسے ظاہر ہے پی ٹی آئی کرٹیسائز کرتی تھی کہ تھانہ کچہری کی سیاست کرتے ہیں اور جو ٹریڈیشنل پارٹیز ہیں، اور ہم اسے تبدیل کریں گے آ کے. لیکن وہ نہیں تبدیل ہوئی. جب آپ پیٹرنیج کی پھر سیاست کرتے ہیں تو اس میں پھر پولیس افسر اور جس کا قلعہ مضبوط ہو، اس نے اپنی مرضی کا پولیس افسر لگوانا وہ بڑا ضروری ہو جاتا ہے سیاست کرنے کے لیے. تو اس وجہ سے پولیس اور بیوروکریسی کی ہم دیکھتے ہیں کہ تبدیلیاں آف انٹرسٹ ہوتی ہیں. حسن صاحب نے جس طرح سے فرمایا، ٹو مینی کوکس. جب لوکس آف پاور ایک ہو تو آپ نے ایک ہی چینل کے تھرو آ کے بھرتیاں یا کروانا ہے. یہاں پہ اب اتنے سارے لوگ ہیں جو کھینچا تانی کرتے ہیں تو وہ مل ملا کے کہانی آگے پیچھے ہو جاتی ہے. لیکن اصول کی 2 باتیں، ایک قانون کی بات ہے اور ایک اصول کی بات ہے. مجھے نہیں پتا کہ اب پنجاب میں کون سا قانون اس وقت نافذ ہے، لیکن جو پولیس آرڈر ہے 2002 کا، اس میں تو بڑی کلیئر شک ہے، جس میں یہ لکھا گیا تھا مشرف صاحب کے زمانے میں جو قانون آیا تھا کہ فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ پی پی او کو لگائے گی اور پھر پی پی او ریکمینڈ کرے گا یا پھر نیشنل پبلک سیفٹی کمیشن ریکمینڈ کرے گا 3 افسروں کو، اور ان میں سے سی سی پی او لگایا جائے گا. تو قانونی طور پہ تو یہ ریکمنڈیشن، چونکہ نیشنل پبلک سیفٹی کمیشن تو ہم نے بنائے کبھی نہیں، کیونکہ اس میں ظاہر ہے لوگوں کا عمل دخل ہونا تھا. تو پھر اگر وہ موجود نہیں ہے تو پھر پی پی او نے ریکمینڈ کرنا ہے کہ بھئی میری کمانڈ کے اندر میں نے جن لوگوں سے کام لینا ہے آگے، ان میں یہ 3 افسر ہیں، اور ان میں سے پھر پروونشل گورنمنٹ نے چوز کرنا. تو بالکل استحقاق ہے چیف منسٹر کا لگانے کا، لیکن بالکل آزادی کے ساتھ استحقاق نہیں تھا. آئیڈیا یہی تھا کہ یہ جو پولیٹیسائزیشن ہوئی ہے پولیس کی، اسے روکا جائے. کم از کم 2002 میں جو لوگ بنا رہے تھے قانون کو، ان کے ذہن میں یہ تھا کہ اس سے روکے گا. اور ساتھ پھر 3 سال کا پیریڈ تعین کیا گیا تھا کہ آپ ایک دفعہ پوسٹ تو کر دیں، لیکن پھر 3 سال کے لیے آپ اسے چھیڑیں گے نہیں، تاکہ آپ نے کنٹرول اوپر سے ہے آپ کا، لیکن آپ نے اسے آٹونومی دینی ہے کام کرنے کی. تو یہ ایک بات تو یہ قانونی بات ہے. جو اصولی بات ہے وہ یہ ہے کہ کسی بھی ڈسپلن فورس میں اگر تو حسن صاحب جس طرح فرما رہے ہیں، مجھے نہیں پتا لاہور کے حالات، لیکن اگر حالات خراب تھے تو تبدیل کر دیتے آئی جی کو. لیکن ایک آئی جی اپنے ایک متحد افسر کے ساتھ ایک ڈسپلنری ایشو کے اوپر اگر اس کے سین پھنستے ہیں اور آپ متحد افسر کو رکھ لیتے ہیں، سینئر کو فارغ کر دیتے ہیں، تو یہ بھی ایک بڑا کلیئر میسج آتا ہے کہ چین آف کمانڈ اپنی جگہ پہ، لیکن جو ڈائریکٹ ہوگا چیف منسٹر کے ساتھ یا پولیٹیکل فورسز کے ساتھ وہ بچ جائے گا. تو جو سارا کانسیپٹ ہے آپ کے اسٹیل فریم کا کہ آپ کی جو ایڈمنسٹریٹو مشینری ہے وہ ایک حد سے زیادہ پولیٹیسائز نہیں ہونی چاہیے، اور یہ ایک کی کرٹیسزم رہا ہے پی ٹی آئی کا مین اسٹریم پارٹیز کے اوپر کہ انہوں نے بیوروکریسیز کو پولیٹیسائز کیا ہے اور اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا ہے. ہم ایگزیکٹلی وہ ہوتا دیکھ رہے ہیں یہاں پہ انفارچونیٹلی. ٹھیک ہے مظہر صاحب، یہ جو ساری ایپیسوڈ بنی ہے، پولیٹیسائزیشن کو روکنا، ریفارمز لانا پولیس میں، پی ٹی آئی کی حکومت کا بڑا اہم ایجنڈا، لیکن اس طرح سے جس طرح جو تاثر جا رہا ہے، جو پیغام ملا ہے آج کی تبادلے سے، وہ تو بالکل مختلف ہے. خراب گورننس کی اس سے بڑی مثال اور کیا ہو سکتی ہے کہ آپ سے نہ پنجاب پولیس کنٹرول ہو پا رہی ہے، نہ پنجاب کی بیوروکریسی کنٹرول ہو پا رہی ہے، نہ پنجاب کی گورننس آپ سے کنٹرول ہو پا رہی ہے. اور یہ جب ایک کے بعد دوسرا ٹرانسفر کرتے ہیں تو یہ ریفلیکٹ کرتا ہے کہ آپ سے سسٹم نہیں چل پا رہا. اور اس کی بنیادی وجہ اور کوئی نہیں ہے، رانگ چوائس آف دا چیف منسٹر ہے کہ آپ ایک ایسا چیف منسٹر لائے ہیں جس کے بارے میں عمران خان خود بھی یہ کہتے تھے ان ایکسپیرینس ہے، اور ان ایکسپیرینس ہی نہیں
चीफ मिनिस्टर खुद ये कहते हैं कि अभी तो मैं सीख रहा हूँ, यहाँ से तो वो शुरू हुए हैं एज ए चीफ मिनिस्टर। अब उसके बाद यही होना था, और उसके बाद खास तौर पे पुलिस के शोबे में देखिए क्राइम की सिचुएशन खराब हो, क्या इस्लामाबाद में नहीं खराब है? इस्लामाबाद में तो आए दिन किडनैपिंग हो जाती है, लोग डिसअपियर हो जाते हैं, लोग कत्ल हो जाते हैं, किडनैपिंग हो रही हैं। तो आईजी इस्लामाबाद कितनी मरतबा तब्दील हुए हैं? तो आईजी पंजाब की तब्दीली की बिना क्राइम सिचुएशंस नहीं रही हैं जो पिछले 2-3 आईजी तब्दील हुए हैं, बल्कि पॉलिटिकल इंटरफेरेंस रही है। और ये रिफ्लेक्ट कर रहा है पॉलिटिकल इंटरफेरेंस, जिस तरह एक के बाद दूसरा आईजी तब्दील होता है, चीफ सेक्रेटरी। और जब चीजें इस्लामाबाद से कंट्रोल हो रही हों, पंजाब को कुछ नहीं पता हो, चीफ मिनिस्टर को कुछ नहीं पता हो, प्राइम मिनिस्टर आके चीजें ठीक करते हों, प्राइम मिनिस्टर आके जो है गवर्नेंस ठीक करने की कोशिश करते हो, तो फिर यही होता है। यानी प्राइम मिनिस्टर गवर्नेंस ठीक करने की कोशिश करते हैं, लेकिन चीफ मिनिस्टर को तब्दील करने को वो तैयार नहीं है। ये सारी चीजें रिफ्लेक्ट कर रही हैं। अब जो भी तब्दीली आएगी, जो भी पुलिस में तब्दीली आएगी, वो बराह रास्त किसी परफॉर्मेंस बेस्ड नहीं होगी, वो पॉलिटिकल बेस्ड होगी। और यही पंजाब में सूरत हाल जो है खराब होती जा रही है, और इसीलिए पंजाब चल नहीं पा रहा। तो लिहाजा बेहतर ये है कि प्राइम मिनिस्टर किसी चीज को अपनी अना का मसला ना बनाए, उसको ये एक्सेप्ट करें कि ये चीजें क्यों खराब हुई हैं। और उसमें जाहिर है जब कोई टीम खराब परफॉर्मेंस करती है तो उसकी जिम्मेदारी कप्तान को भी लेनी पड़ती है और सिलेक्टर्स को भी लेनी पड़ती है। ठीक है, यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद मुनीर फारूक साहब और इरशाद भट्टी साहब से थोड़े से कमेंट लेने हैं, मैंने इंसाइट है उनके पास, तो एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं, इस इशू पे बात करेंगे। हम बात कर रहे हैं पंजाब में जो आईजी साहब का तबादला हुआ है आज, उसकी सीसीपीओ से कुछ तनाज़ा हुआ गुज़श्ता रात से, और उसके बाद आज हमने देखा कि आईजी पंजाब को ही हटा दिया गया। मुनीर फारूक साहब, अभी जैसे बात कर रहे थे भट्टी साहब, कहते हैं कि जी उन्होंने सुना है कि आईजी पंजाब से मुतल्लिक वज़ीर आज़म साहब काबीना के इजलास से मुतल्लिक जो आ रही हैं खबरें, वो कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म कहते हैं कि आईजी साहब डिलीवर नहीं कर पाए और बहुत सी शिकायत थी उनकी। दूसरी जानिब भट्टी साहब कहते हैं कि सीसीपीओ साहब जो हैं उन्होंने बड़ा कमाल किया जहां भी डिलीवर किया। लेकिन हमारे नुमाइंदगान तो हमें सुबह से बिल्कुल मुख्तलिफ रिपोर्ट्स दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि सीसीपीओ साहब की पहले शिकायत थी, पहले भी शायद मिसकॉन्डक्ट वगैरह के वो मुर्तकब होते रहे हैं, यहाँ तक कि वज़ीर आज़म के पास या वज़ीर आला साहब के पास जब गया इनका नाम तब भी कुछ इख्तलाफात सामने आ रहे थे। देखिए अभी जिस तरह भट्टी साहब फरमा रहे थे, देखिए अव्वल तो बात यह है कि कोई फ़रिश्ता नहीं होता। फ़रिश्ता को ये फ़रिश्ता सिर्फ होना, कोई फ़रिश्ता तो कोई हो ही नहीं सकता। सारे इंसान है, हर कोई अपना काम करता है। वज़ीर आज़म क्या सोच रहे हैं, उन्हें क्यों लगा कि डिलीवरी नहीं हुई इतने अरसे में, नए जो आईजी थे शोएब दस्तगीर साहब, ये वज़ीर आज़म बता सकते हैं। बहरहाल बाद नज़र में तो कुछ ऐसा नहीं था कि जिसमें ये खबरें आ रही हों कि ये डिलीवर नहीं कर पा रहे तो इनको तब्दील किया जाएगा। लेकिन अभी बात भट्टी साहब ने फरमाया कि जी वो जो उनकी सिलेक्शन, जो इनकी सीनियरिटी का पूरा बोर्ड होता है, सेंट्रल सिलेक्शन बोर्ड होता है या पुलिस में जो ग्रेड 20 से 21 में जाने के लिए, अभी इन्होंने एडिशनल आईजी बनना था उमर शेख साहब ने। देखिए उस सिलेक्शन बोर्ड के अंदर अकेला आईजी मौजूद नहीं होता, उसके मुतअद्दिद मेंबर्स होते हैं। और अगर आप एक बहुत ही अपराइट ऑफिसर हैं, आप बहुत डिलीवर करते हैं, तो एक अफसर आपके खिलाफ मेंटली हो सकता है। जो बाकी लोग मौजूद होते हैं, बेशक आप प्रोविंशियल पुलिस ऑफिसर हों, जो बाकी लोग मौजूद होते हैं, क्योंकि आपकी जो ACRs होती हैं वो एक अफसर नहीं लिखता, आपकी एज DIG आपने मुतअद्दिद जगह पर सर्व किया होता है, मुतअद्दिद जगह पर आप RPOs रहे होते हैं, मुतअद्दिद जगह पर आपका और चार्ज होता है, तो आपके बॉसेस डिफरेंट होते हैं। तो जिनसे आप अपनी ACRs लेते हैं, वो कोई एक अफसर आपकी ACR ख़राब कर सकता है, सारे नहीं ख़राब कर सकते। ये जो पूरा जो प्रोसेस होता है प्रमोशन का, इसमें एक आदमी मैटर नहीं करता, वो पूरा इंप्रेशन होता है जो आपका क्रिएट होता है आपका रिकॉर्ड देखकर। उमर शेख साहब का रिकॉर्ड क्या है, वो क्या कहता है, ऐसे ही कोई बंदा रात जलते सुपरसीड नहीं होता। दूसरी बात, CCPO लाहौर ने लोगों से बात करते हुए ये कहा, अभी भट्टी साहब कह रहे थे बाकी बढ़ाई चढ़ाई बातें हैं, ठीक है बढ़ाई चढ़ाई बातें, यही तो सारा मुद्दा था जो फॉर्मर आईजी कह रहे थे कि भाई बढ़ाई चढ़ाई बातें हैं या नहीं है, गवाहान मौजूद है ना, कॉन्डक्ट मौजूद है, आप इंक्वायरी कर लें CCPO ने क्या कहा था। जो बात भट्टी साहब ने फरमाई और वो ऑन कर रहे हैं कि वाकई ये बात CCPO लाहौर ने कही है कि जिस शख्स ने मुझे कैटेगरी C में डाला था मैं उसको जवाबदेह नहीं हूँ।
This itself is insubordination. This is enough to sack a police officer. This is enough, जिसे कहते हैं प्रोफेशनल मिसकॉन्डक्ट. इसके अलावा कुछ नहीं चाहिए होता. भाई वो आपका इमीडिएट बॉस है, प्रोविंशियल पुलिस ऑफिसर है, आप उसकी मर्जी के साथ लगे हैं, कंसल्टेशन के साथ लगे हैं या नहीं लगे. आपको लगाया वज़ीर आला ने फाइन, आपको लगाया प्राइम मिनिस्टर ने फाइन, किसी और के कहने पे लगाया फाइन, जिस तरह भी लगे आप. लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि भाई मैं फलाने को जवाब दे नहीं हूँ. नो, इट डजंट वर्क लाइक दैट. अगर आपने पुलिस को चलाना है एज अ डिसिप्लिन्ड फोर्स, फिर ऐसा नहीं होगा. बाकी हसन निसार साहब ने फरमाया, यकीनी तौर पर इनाम गनी साहब अब लगे हैं, वो बड़े अच्छी शोहरत के हामिल हैं, प्रोफेशनल पुलिस ऑफिसर हैं. इससे पहले भी जो ऑफिसर्स लगे हैं, दे वर ऑल प्रोफेशनल पुलिस ऑफिसर्स. मोहम्मद ताहिर साहब लगे, उन्हें 1 महीने बाद तब्दील कर दिया, तो कहा गया, उस वक्त फवाद चौधरी साहब थे एज इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, उन्होंने कहा जी वो एक्चुअली उनकी ना वो ग्रेड 20 के थे. अब फवाद चौधरी साहब को यही नहीं पता था कि वो ग्रेड 21 के थे, और ग्रेड 21 का अफसर आईजी पंजाब नहीं लग सकता, ग्रेड 22 का अफसर लगता है. इनाम गनी साहब भी इस वक्त ग्रेड 21 के अंदर है, लेकिन उन्हें लगा दिया गया. जब आप अपनी पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी देखते हैं, हालात देखते हैं, तो फिर आप लोगों को लगा देते हैं. ये जो सारा वाकया हुआ है, इसके अंदर आप छोड़ दें शोएब दस्तगीर कौन है, आप आईजी पंजाब के ओहदे को देखें ना. वो आईजी पंजाब कह रहा है कि भाई ये मिसकॉन्डक्ट है, इंक्वायरी करें. आप कहते हैं नहीं भाई तू फारग हो पाई, आप क्यों पूछ रहे हैं. एक बंदे को हमने रखना है तो हम रखेंगे. सो भट्टी साहब, आप कुछ कमेंट करना चाहते हैं? देखिए मैडम शेख, जो मुनीब भाई ने कहा वहीं से शुरू करना चाहता हूं कि वाकई कोई फरिश्ता नहीं होता. हर एक में खामियां भी होती हैं, खूबियां भी होती हैं. बिलाशुबा उमर शेख में बहुत सारी खराबियां भी होंगी. बिलाशुबा वो जो सुपरसीड हुए होंगे उनमें बहुत सारी चीज़ें और भी होंगी. बिलाशुबा पुलिस, हमारा पुलिस और पुलिस निज़ाम भी होगा. लेकिन जहाँ जहाँ उन्होंने काम किया है वहाँ सिर्फ नुमाइंदों पे ना रहें, लोगों से भी पूछें. नंबर 1. नंबर 2, सरदार, वडेरे, एमपीएज, एमएनएज जमातों से बालातर होकर किसी पुलिस अफसर के खिलाफ इकट्ठ करके वजीर आला के पास आ जाएं तो उसका भी कोई फायदा नुकसान होता है. दूसरी बात यह कि आपने सी कैटेगरी में किया, आपने उनको नहीं प्रमोट होने दिया. आप आईजी पंजाब हैं, आप शोएब दस्तगीर वर्सेस उमर शेख नहीं हैं. शोएब दस्तगीर वर्सेस उमर शेख नहीं है. एक आईजी है, एक डीआईजी है, एक अफसर है, एक दूसरा है. गलती कर ली उसने, मिसाल के तौर पे मान लिया जो कुछ मुनीब साहब कह रहे हैं वही उसने मीटिंग में कहा होगा, आके इनर साइड कहा होगा कि मैं ये, और उसके बाद माफिया मांगने के लिए बंदा पीछे फिर रहा है कि सर माफ कर दें, मुझे एक मरतबा सुनने का मौका दे दें, एक मरतबा सुनने का मुझे मौका दे दें. और आप मौका ना दें, इतने पर्सनल हो जाएं. अब ये छोड़ दें कि किसने लगाया. मुबैना तौर पर वजीर आजम ने लगाया, मुबैना तौर पर शहजाद अकबर ने लगाया, मुबैना तौर पर बुजदार साहब ने लगाया. तो आपको लगता है लेकिन और पूछा या नहीं पूछा. अच्छा मैडम शेख, ये अच्छा दो छोटी छोटी खबरें लेते जाइएगा, ये तो चलती रहेगी. एक खबर ये है कि जब ये नवाज शरीफ साहब को भेजा जा रहा था, ये भी काबीना में पता चला है कि नवाज शरीफ साहब को जब भेजा जा रहा था तो बरतानवी हुकूमत ने पूछा पाकिस्तानी हुकूमत से कि इनको क्यों भेज रहे हो भाई, इनका स्टेटस क्या है, वो कैदी हैं, मुजरम हैं, जेल में हैं, तो इनको. तो उस वक्त हमारे हुकूमत ने आज जो कह रही है भेज दिया, क्यों भेजा वापस, उस वक्त हमारी हुकूमत ने खैर से वफाकी काबीना का फैसला दिखाया और वफाकी काबीना मेडिकल रिपोर्ट और अल्लाह के फजल से अदालत का फैसला तीनों भिजवाए और कहा कि तोहफा कबूल कीजिए. नंबर 1. नंबर 2, मैडम शेख, सुना जा रहा है मौलाना जो दुल्हा हैं अपोजिशन के, वो नैब रेडार पर आ गए हैं. मौलाना साहब ने जो असासे डिक्लेयर किए थे, ये नैब की कहानी है मुबैना तौर पर, मेरी नहीं है. उसमें है 1.5 लाख का भाई घर था, रिहाइश के लिए 25 लाख का घर, 7 लाख का प्लॉट, 9.5 लाख की ज्वेलरी, 20 लाख बैंक अकाउंट्स में. तो अब खैर से मौलाना साहब के अनडिक्लेयर्ड असासों में जो डीसी इस्लामाबाद DI खान ने मुबैना तौर पर नैब को भेजे हैं, उनमें 2 लाख, मौलाना साहब पता है आपको, ये पता होगा कि 2 लाख टैक्स दिया होगा, 2 लाख टैक्स दिया. ये जो आप तो आखिरी बिल्कुल बन्नू रोड पर नहीं. मैडम शेख एक मरतबा सुन लीजिए, आप सुन लीजिए, आपकी 2 खबरें शामिल कर देती हूं, आगे ना भी जाए. ये फोन पे करते और ये है कि बाकी सबको ना
बाकी सबको मौका मिलना चाहिए खबर के ऊपर बात करने का, तो हम ये कल रखेंगे भट्टी साहब फुर्सत से अपने प्रोग्राम में। भट्टी साहब ने 2 हमें ब्रेकिंग न्यूज़ दिए। भट्टी साहब बताते हैं कि जी जब लंदन जाने की इजाज़त दी गई हुकूमत की तरफ से, लंदन वालों ने पूछा कि भाई क्यों, क्या, कब, कैसे भेज रहे हो, तो वफाकी काबीना ने अपने काबीना के फैसले और साथ ही साथ जो इजाज़तनामा था, मेडिकल रिपोर्ट्स थी, उसका जवाब बनाया और कहा कि नवाज शरीफ साहब और दूसरा भट्टी साहब कह रहे हैं जी मौलाना साहब को भी नैब का केस उनके ऊपर खुलने जा रहा है, तो इसके ऊपर ज़रा हम कल बात करेंगे। खैर आज का जो सवाल था पंजाब पुलिस से मुतल्लिक, हमारे तमाम तज्जियाकारों ने अपनी अपनी राय दी, मुख्तलिफ अंदाज में इस चीज़ को बताया। मुनीब साहब और भट्टी साहब ने इसके ऊपर आर्ग्यू भी किया, अपनी अपनी जो उनकी इंसाइट थी शेयर किया, लेकिन सब इस बात पर मुत्तफिक हैं कि जो तरीक़ाकार अपनाया गया है और एक जूनियर अफसर और उसके बाद सीनियर अफसर से उसका तनाज़ा होता है और उसमें सीनियर अफसर चला जाता है तहकीकात के बगैर, ये कोई अच्छी मिसाल सेट नहीं कर रहा। हम कल हाजिर होंगे नए सवालात के साथ, अपना बहुत ख्याल रखिएगा।